बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, इस वक्त हुकूमत और पीटीआई आमने सामने है। हुकूमत जो है वो ताकत के इस्तेमाल से गुरेज़ा नहीं हो रही और पीटीआई भी ताकत का मुजाहरा करना चाह रही है। अब इस सूरत हाल में जो टकराव पैदा होगा, उस टकराव से इंसानी जानों के ज़िया का भी इम्कान मौजूद है। जैसा कि इससे पहले वाले व्लॉग में, यानी जो कल मैंने किया था, उसमें मैंने आपको बताया था कि ये जो रैली होगी जिसमें इमरान खान शिरकत करेंगे, इससे इमरान खान अपने लिए बहुत बड़ी खाई खोदेंगे और न सिर्फ खोदेंगे बल्कि उसमें गिरेंगे भी। और हुकूमत की जो हिकमत अमली है, हुकूमत अपनी हिकमत अमली के मुताबिक चल रही है और उस हिकमत अमली का हिस्सा ये भी था कि इमरान खान को इस कदर उलझा दिया जाए कि इमरान खान अदालतों के चक्कर में पूरा हो और इंतखाबी मुहिम का हिस्सा न बन सके। नाज़रीन, आप जानते हैं कि इस वक्त तक इमरान खान के खिलाफ 80 के करीब मुकदमा दर्ज हो चुके हैं और उनमें से कई मुकदमात में इमरान खान जमानत पर हैं। और आज अगर इमरान खान रैली की क़यादत करते हुए, यानी जिस तरह इमरान खान कहते हैं अदालतों को कि उनकी जिंदगी को खतरा है, उन पर दहशतगर्दी का हमला हो सकता है, और आज जब हुकूमत उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए भी तैयार नहीं है और जो है वो अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए, और जो PSL का मैच हो रहा है उसको पुरअमन तरीके से होने के लिए, और एक साइकिल रेस चल रही है, उसके हवाले से भी एक बहुत सारे इवेंट्स है। इतवार का दिन है, तो इमरान खान ने जानबूझकर पिछली मर्तबा जो दिन चुना वो खवातीन का आलमी दिन था, और आज बिलखुसूस वो दिन चुना जब PSL का अहम तरीन मैच होना है, और इसके अलावा आज साइकिल रैली भी थी। तो ऐसी सूरत हाल में इमरान खान जब अपनी ताकत का मुजाहरा करने के लिए सड़क पर आएंगे और अपने कंटेनर पर खड़े होकर और हाथ हिलाते हुए आगे बढ़ेंगे, और चाहे हुकूमत अभी ताकत का इस्तेमाल करे न करे वो एक अलग बात है, मैं आपको एक टेक्निकल बात समझा रहा हूँ कि ऐसी सूरत हाल में एक बहुत बड़ा जवाब अदालतों को मिल जाएगा कि अगर आपके पास रैलियों में जाने के लिए आपकी जिंदगी को खतरा नहीं है, रैलियों में जाने के लिए आपको थ्रेट्स नहीं है, और रैलियों में अगर आप जाकर जो है वो घंटों खड़े हो सकते हैं, तो फिर आपको अदालतों में आने में कौन सी दिक्कत है? क्योंकि अदालत आने के लिए आपको क्या मसला है? तो बहुत सारे सवाल होंगे, और फिर अदलिया का जो रवैया है वो भी तब्दील हो जाएगा। इसके अलावा जो हुकूमत की हिकमत अमली थी, अब इमरान खान हर रोज जब अदालत में होंगे, हर रोज इमरान खान की किसी न किसी अदालत में पेशी होगी, तो यकीनन ऐसी सूरत हाल में इमरान खान जो है वो इंतखाबी मुहिम नहीं चला सकेंगे। इसके अलावा नाज़रीन, जिस तरह मैंने आपसे कहा कि जो PTI की तरफ से अपना निगरान पंजाब हुकूमत की तरफ से गुज़िश्ता शब ही वज़ारत दाखिला से मुशावरत की, और मुशावरत के बाद रेंजर्स को तैनात करने का फैसला किया गया, और ये फैसला तकरीबन रात को 2:30 से 3 बजे के दरमियान हुआ, और अहम मकामात गवर्नर हाउस, चीफ मिनिस्टर्स हाउस और PSL के रूट, और जो अपना साइकिल रेस हो रही है उनके रूट्स, माल रोड और हर जगह रेंजर्स तैनात होगी। अब ऐसी सूरत हाल में अगर इमरान खान का जो डंडा बरदार जत्थे हैं वो निकलते हैं, और इन जत्थों में ये कोई कंफर्म नहीं हो, देखें आपको हमने सारी जिंदगी पॉलिटिकल कवरेज की है, हम सारी जिंदगी पॉलिटिकल सिस्टम का हिस्सा रहे हैं, हमें पता होता है कि सीक्रेट एजेंसियों के लोग किस तरह रैलियों में शामिल हो जाते हैं वर्कर बनकर, और अगर होटल्स में कोई प्रोग्राम हो रहे होते हैं तो किस तरह वेटर बन के और किस तरह जो मंदूक बन के जो है वो उन इजलासों में शिरकत करते हैं, सेमिनार्स में शिरकत करते हैं। तो इसी तरह मुझे याद है, बहरहाल अब उस वाक़े को छोड़ दे, मिट्टी पहना यार, मैं उस तरफ नहीं जाना चाहता हूँ, बहुत बड़ा वाक़या है। तो बहरहाल इस वक्त जो है हुकूमत भी टकराव चाह रही है और PTI भी टकराव चाह रही है, और ये टकराव दोनों के फायदे में है। PTI के फायदे में टकराव इसलिए फायदे में है कि PTI मजलूम बनना चाहती है, PTI लाशें बिछवा के मजलूम बनना चाहती है, PTI कारकुनों को ईंधन बना के मजलूम बनना चाहती है, PTI कारकुनों का लहू बहा के मजलूम बनना चाहती है, PTI माओं की गोद उजाड़ के मजलूम बनना चाहती है,
پی ٹی آئی والدین کی کمر توڑ کے مظلوم بننا چاہتی ہے، پی ٹی آئی سہاگنوں کے سہاگ چھین کے مظلوم بننا چاہتی ہے، اور حکومت طاقت کا استعمال کر کے انتخابات سے فرار چاہتی ہے، کیونکہ اس وقت حکومت کی جو پوزیشن ہے اور جو مہنگائی کی جو حالت ہے اس وقت، ابھی رمضان میں 10-12 دن پڑے ہیں، اس سے پہلے جو سچویشن ہے، یعنی جس طرح اعداد و شمار بتا رہے ہیں کہ 40% کو تجاوز کر چکی ہے مہنگائی، اور الیکشن اپنا رمضان کے دوران یہ مہنگائی کی جو شرح ہوگی یہ اب کم و بیش 80 سے 90% کو پہنچ جائے گی، تو اسی صورتحال میں شہری بلک اٹھیں گے، اور جب مہنگائی کی شرح وہاں تک پہنچے گی تو ایسی صورتحال میں حکومتی اتحاد کے اراکین کے لیے انتخابات کا حصہ بننا بہت مشکل کام ہوگا۔ تو اس وقت حکومت بھی ٹکراؤ چاہتی ہے تاکہ کسی بھی طریقے سے انتخابات ملتوی ہو سکیں، اور ہمیں جو ہے وہ آگے چل کے اب دیکھیں مسلسل بات ہو رہی تھی کہ ہمارے پاس اتنے ڈالر رہ گئے، اب ریزروز اتنے رہ گئے، اب ہماری معاشی صورتحال یہاں پر ہے، اب ہم ڈیفالٹ کے قریب ہیں، اور یہ سنتے سنتے 3-4 مہینے ہم نے نکال لیے، پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوا۔ پاکستان اب بھی ویسے ہی چل رہا ہے، کرپشن ویسے ہی ہو رہی ہے، وزراء اور بیوروکریسی ویسے ہی لوٹ مار کر رہی ہے، دفاعی ادارے ان کے معاملات ویسے کے ویسے ہی چل رہے ہیں، عدلیہ کے معاملات ویسے کے ویسے ہی چل رہے ہیں، سب کچھ ویسے کا ویسے ہی چل رہا ہے، تو پھر ڈیفالٹ کا ڈرامہ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ اتنا سارا پینک کریٹ کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہی وجہ تھی کہ آپ نے ڈالر کو آسمان پہ چڑھا دیا۔ تو بہرحال میں اکنامک ایشوز پہ نہیں جانا چاہتا۔ تو ناظرین، عمران خان کے علاوہ اگر ہم بات کریں تو خیر ہاں، اس وقت جو ہے وہ عمران خان کی پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن کمیشن سے بھی رجوع کیا جا رہا ہے، اور لاہور ہائی کورٹ سے بھی رجوع کیا جا رہا ہے کہ فوری طور پر ان کو ریلیف مل سکے، اور فوری طور پر وہ جو 144 کا جو نفاذ ہے اس کو ختم کیا جا سکے، تاکہ یہ پرسکون انداز میں ریلی نکال سکیں۔ تاہم حکومت نے بھی ان کے راستے پر کنٹینر کھڑے کر دیے ہیں، اور اس کے علاوہ جو ہے وہ واٹر کینن بھی کھڑے کر دیے ہیں، اور زمان پارک سے کی طرف جانے والے اور آنے والے راستوں کے سامنے بڑے بڑے کنٹینر کھڑے کر دیے گئے ہیں تاکہ یہ ان کو آگے نہ آ سکیں یہ، اور پی ٹی آئی نے بھی اندر تیاری کر رکھی ہے۔ تاہم اس وقت جو میرے ذرائع کہہ رہے ہیں کہ رات سے اپنا زمان پارک کی طرف جانے والے راستے بند ہونے کی وجہ سے زمان پارک میں کارکنوں کی اتنی بڑی تعداد موجود نہیں ہے کہ مزاحمت کر کے اور مین شاہراہوں تک آ سکے، یعنی زمان پارک کی حدود سے باہر نکل سکے۔ یہ بات الگ ہے کہ 2 بجے جب عمران خان نکلنے کا اعلان کرتے ہیں تو اس وقت پی ٹی آئی کے کارکن جو پورے لاہور میں بستے ہیں وہ ایک ساتھ امنڈ پڑیں اور جو سرکاری مشینری ہے اس کو مفلوج کر دیں تو ایک بات ہو سکتی ہے۔ بس صورت دیگر میں نہیں سمجھتا کہ 500 سے 800 سے زیادہ یا 1000 سے زیادہ کارکنان جو ہیں وہ موجود ہیں زمان پارک میں۔ اس کے علاوہ ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ جسٹس مظاہر علی نقوی کے خلاف کرپٹ پریکٹسز کے معاملے پر میاں داؤد صاحب کے وکیل ہیں، انہوں نے جو ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک درخواست جمع کرائی تھی۔ اس پر جو ہے وہ جسٹس مظاہر علی نقوی صاحب کے فرزندان نے میاں داؤد کو جو ہے وہ ایک لیگل نوٹس بھیجا ہے، ڈیفیمیشن کا نوٹس بھیجا ہے کہ آپ کی وجہ سے ہمارے والد صاحب کی ساکھ متاثر ہوئی ہے، ان کی عزت خراب ہوئی ہے، ان کا وقار مجروح ہوا ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ مظاہر علی نقوی صاحب جانتے ہیں کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ان پر عائد الزامات کا وہ دفاع نہیں کر سکیں گے، تو اس لیے مظاہر علی نقوی صاحب نے یہ دباؤ ڈلوانے کی کوشش کی ہے کہ کسی بھی طریقے سے میاں داؤد یا تو لے دے کے ذریعے یا تو پھر دباؤ کے ذریعے جو سپریم جوڈیشل کونسل میں اپنی درخواست دائر کی ہے وہ واپس لے لے۔ لیکن اگر میاں داؤد جو ہے وہ لے لیتے ہیں اپنی درخواست واپس، تو پھر پاکستان بار کونسل کی طرف سے آرٹیکل 290 ہے میرے خیال میں، اس کے تحت جو مظاہر علی نقوی اور چیف جسٹس اور ان کے خلاف جو پٹیشن دائر کی ہے اس کا کیا ہوگا؟ کیا نقوی صاحب کے بیٹے پاکستان بار کونسل کو بھی جو ہے وہ کوئی نوٹس دینے کا ارادہ رکھتے ہیں؟ تو اگر نہیں رکھتے تو پھر ایک وکیل پہ تو آپ چڑھ دوڑے، لیکن پاکستان بار کونسل کی طرف بھی تو آپ جائے نا، بجائے اس کے کہ آپ اس طرح کے ہتھ کنڈے استعمال کریں۔ بہتری اسی میں ہے کہ آپ جو ہے وہ کریں جو اچھا ہے،
जो सही है, यानी मामले को सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाने दें। अगर आपके वालिद साहब का दामन और हाथ साफ हैं तो फिर आपको ये दबाव डालने की जरूरत नहीं है, इस दबाव डालने की कोशिश करने की जरूरत नहीं है। अब मामला को आगे जाने दें, देखते हैं ना क्या होता है। तो इस बहरहाल इस वक्त जो है वो हमारी तो दुआ यही है कि अल्लाह करे कि किसी भी किस्म के टकराव की पोजीशन ना हो, अल्लाह करे कि हुकूमत ताकत का इस्तेमाल ना करे, और अल्लाह करे कि पीटीआई वालों को अल्लाह ताला शऊर दे, अकल दे, समझ दे, क्योंकि ये शऊर, अकल, समझ हर चीज से बालातर है। ये एक वीडियो आपके सामने है, इस वीडियो में आप को मुश्किल से थोड़ा सा समझ में आएगा कि किस तरह प्रिजन में रुकी है, किस तरह जो है वो जिले शाह और दीगर को छोड़ा गया है, किस तरह वो भाग कर रोड क्रॉस कर रहे हैं और दूसरी तरफ वो एक रिक्शा में बैठकर चले जाते हैं। और अगर वो रिक्शा में बैठकर चले गए थे तो फिर उनके साथ जो कुछ हुआ वो क्या था, ये मैं आप सबके लिए एक सवाल छोड़े जा रहा हूं। तो नाज़रीन, इसी के साथ ही अपने मेजबान नवाज भुट्टो को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।